आदाब। शिया सुन्नी डिस्प्यूट, आज़ादारी जुलूसों पर पाबंदी और उनकी बाजियाबी के लिए जो तहरीकें चलाई गईं, उनके उन्वान से जो हमने सीरीज़ शुरू की है उसका एपिसोड नंबर 2 हाज़िर खिदमत है। पहले एपिसोड में हमने आपसे वादा किया था कि हम बजाज़े का वाक़या सुनाएंगे जो 1974 में हुआ था, लेकिन उससे पहले हम आपको बस 2 मिनट के लिए 1969 वापस लेके चलते हैं। उसमें बड़ा फ़साद हुआ था, इमाम बाड़े जलाए गए थे, मस्जिदों को ताराज किया गया था, घर जलाए गए थे, दुकानें जलाई गई थी, बहुत ज़बरदस्त नुकसान हुआ था। और ये जिस वक्त नफ़रत की आंधी चल रही थी तो उस वक्त 2 दिए इंसानियत के ऐसे थे जिन्होंने उन नफ़रत की आंधियों को चैलेंज किया था। ये उन 2 वाक़यात कुछ इस तरह से हैं। पहला वाक़या उस वक्त का है जब गुफरामाब के इमाम बाड़े में आग लगी थी और सारी तरफ हर तरफ धुआं ही धुआं नज़र आ रहा था। पूरे शहर में उसमें रोशनी नज़र आ रही थी क्योंकि वो बहुत ज़्यादा उसमें आग लगाई गई थी। तो उस वक्त हमारे एक कज़िन को जोश आया और बग़ैर बताए हुए अचानक वो इमाम बाड़े की तरफ रवाना हो गए। और इमाम बाड़े करीब पहुँचे ही थे कि वहाँ का जो दंगाइयों का जो मजमा था उन्होंने इनको देखा और इनकी तरफ लपके। और ये आगा बाकर के इमाम बाड़े के करीब ही थे कि वहाँ पर एक घोसी था, चुन्ना घोसी। उसने देखा इनको, वो पहचानता था, उसने जल्दी से लपक के इनको जाके गोद में उठा। ये 12-13 साल के थे, तो एक तरह से वो उनको तकरीबन गोद में खींचता हुआ लेके गया और अपने घर के अंदर उसने बंद कर लिया। और जब धबधबाते रहे वो लोग, चीखते रहे कि छोड़ो छोड़ो छोड़ो, लेकिन उसने अपनी जान पर खेल कर इनको बचाया। उसके बाद जब फायर ब्रिगेड की गाड़ी इमाम बाड़े की तरफ रवाना हुई और वहाँ पर आग बुझाने के बाद वापस आ रही थी, तो उसने इसको फायर ब्रिगेड की गाड़ी को रोका और इनको उसमें चढ़ाकर वापस घर भेज दिया। दूसरा वाक़या शायद आप लोगों को, बहुत से लोगों को इल्म भी होगा, वो हमारे जजा डॉक्टर कलीम सादिक साहब का है। उनकी नई नई शादी हुई थी और वो घर में मौजूद थे कि उनको फ़साद की इत्तला तो हुई थी, लेकिन ये कि उनको इत्तला मिली कि ग़ुलाम हुसैन के पुल के बिल्कुल शुरू में एक मस्जिद है शियों की, वहाँ पर कई शिया एक तरह से बंद हो गए हैं और उनको शायद उनकी जान पर बन सकती है। तो पता नहीं किस तरह से वो निकलने की कोशिश कर रहे हैं। उनकी अहलिया उनको रोकती भी रही, हम लोगों को इल्म नहीं था, लेकिन बाद में मालूम हुआ कि वो रोक रही थी और वो लेकिन फिर भी चले गए। गली गलियों से होते हुए बजाज़े पहुँचे। बजाज़े में एक हिस्से पर सड़क पर आना पड़ता है मजबूरन। वहाँ गए तो वहाँ पर पुलिस मौजूद थी और पुलिस ने इनको काफ़ी लाठियों से इनको मारा और ये गिर गए और पुलिस वाले इनको छोड़ के हट गए कि शायद ये बेहोश हो गए। फिर ये उठे और चुपके चुपके चलते हुए वहाँ के ग़ुलाम हुसैन की पुल के करीब जो मस्जिद थी शियों की, वहाँ पर पहुँच गए। वहाँ इस बीच में हालात कुछ चेंज हो गए थे। वहाँ पर इत्तिफाक से एक अहले सुन्नत की पास में मस्जिद थी, उसका मुअज्जिन वो पास में आया, और किस काम से आया नहीं मालूम, वो आया और वहाँ के शियों ने उस पर हमला कर दिया, उसको मार पीट रहे थे। हमारे चचा अम्मुजान इत्तिफाक से उसी वक्त पहुँचे और उन्होंने उनको रोका, और जब वो लोग नहीं रुके तो उन्होंने अपने को उस मुअज्जिन के ऊपर गिरा दिया और उनके ऊपर भी पहले पिट चुके थे बेचारे, लाठियाँ पड़ी थी, बाद में शियों की लातें और घूंसे और कुछ भी खाया, इसलिए कि वो लोग बहुत गुस्से में थे, इसलिए कि वो लोग पिट चुके थे पहले। बहरहाल किसी भी तरह से उन्होंने उनको बचा लिया और बचाने के बाद जाकर वहाँ पर नीचे पुलिस से उसके हवाले किया और फिर ये वापस आ गए। तो ये 2 वाक़े से आपको अंदाज़ा हुआ होगा कि एक तरफ कितनी भाई भाई को मार रहा था और दूसरा 2 भाई, एक सुन्नी ने शिया को बचाया और फिर एक शिया ने सुन्नी को बचाया, जबकि वो उस वक़्त बहुत बुरे हालात थे। अब हम वापस आपको 1974 लेके चलते हैं। 1974 में जो एग्रीमेंट हुआ था, शिया सुन्नी एग्रीमेंट हुआ था, उसमें ये एक मेन शर्त लगा दी गई थी कि शियों के जो जुलूस ग़ुलाम हुसैन के पुल या पाटनाले से गुज़रेंगे उनमें वहाँ की तादाद कम होगी और वहाँ पर जो भी कहते हैं वो चीज़ें नहीं कही जाएंगी जिससे कि दिल आज़ारी हो सके। तो उस एग्रीमेंट के बाद का पहला जुलूस था शब आशूर की मजलिस। नाज़िम साहब के इमाम बाड़े बजाज़े में अब्बा पढ़ते थे, उन्होंने मजलिस पढ़ी। मजलिस पढ़ने के बाद वहाँ का जो जुलूस है वो ग़ुलाम हुसैन के पुल से होता हुआ जाता था। अब वो यहाँ से जुलूस रवाना हो गया। शब आशूर थी, अब्बा घर वापस आए और उन्होंने अमाल जो होते हैं वो शुरू कर दिए।
اس بیچ میں ہوا یہ کہ وہاں پر جب اکبری گیٹ کی ڈھال پر جو مجمع پہنچا تو بڑی تعداد میں مجمع تھا، اور پہلا جلوس تھا اس کے بعد سے 74 کے معاہدے کے بعد سے. تو اس میں ہر آدمی کو یہ تھا کہ ہم جائیں گے، اور زبردست مجمع تھا اور غصہ تھا کہ ہم کو جانا ہے، ہم کو جانا ہے، ہم کو جانا ہے. اور ایک طرف وہ، دوسری طرف بیریکیڈنگ لگی تھی، پولیس جو ہے وہ لاٹھیاں اٹھائے ہوئے، بندوقیں تانے ہوئے مجمع کی طرف، کبھی مجمع پیچھے، کبھی پولیس آگے، کبھی اس طرح سے چل رہا تھا. دھکا مکی ہوتی رہی اور مجمع بڑھتا چلا گیا. اس لیے لوگوں کو اطلاع ہوئی، جو لوگ گھر چلے گئے تھے وہ واپس آ گئے، عورتیں بچے. تو یہاں سے لے کر اکبری گیٹ سے لے کر پورا بجازہ ناظم صاحب امام باڑے اور وکٹوریہ اسٹریٹ پر مجمع ہی مجمع تھا، اور سب نعرے لگا رہے تھے کہ ہم سب جائیں گے، ہم سب جائیں گے. اب ظاہر ہو سکتا ہے کہ اس وقت کچھ مشورہ نہ کیا گیا ہو تو وہ لوگ ناراض تھے یا جوش تھا. تو خیر ابا کو بلانے کے لیے لوگ جا رہے تھے، لیکن وہ اعمال کر رہے تھے تو ان تک نہیں رسائی ہو رہی تھی. ہم بھی گئے لیکن دیکھا کہ اعمال کر رہے ہیں، تو ہم نے بھی ان سے ہمت نہیں ہوئی ان کو بیچ سے اٹھانے کی. بہرحال اس بیچ میں تقریباً 1 بج گیا اور مجمع بالکل سیلاب مار رہا تھا پورا، اور نعرے لگ رہے ہیں. اس بیچ میں کتنے بھی شیعہ مولانا تھے، لیڈرز تھے، وہ مائک پر آتے تھے. ڈاکٹر آغا صاحب مرحوم کا گھر تھا، وہاں پر مائک لگا دیا گیا تھا، اور مائک سے لوگ جو تھے، نام نہیں لیتے ہیں ہم، کئی علماء حضرات نے ان سے لوگوں سے کہا کہ آپ لوگ مان جائیے، یہ معاہدہ ہوا ہے، لیکن لوگ سن ہی نہیں رہے تھے ان کی آواز پر. جیسی کو بولنے لگتا تھا نعرے لگا کے ان کی آواز بیچ میں لاؤڈ سپیکر کی آواز دب جاتی تھی. اب یہ سچویشن اس طرح کی ہو گئی تھی کہ بس کسی وقت بھی فساد ہو سکتا ہے. ادھر سنی بھی بہت سے جمع ہو گئے تھے کہ نعرے چونکہ ادھر سے لگ رہے تھے، ماتم ہو رہا تھا، اور بیچ میں پولیس تھی. ایک بہت عجب طرح کا سچویشن ہو گئی تھی. تقریباً 1 بج گیا اور ابا کو تو اطلاع ملی، تو خیر ابا وہاں سے آئے، اور اس کے بعد مجمع نے دیکھا یہ آ رہے ہیں، نعرے لگنا شروع ہوئے ان کے لیے، اور نعرے حیدری اور اس طرح کے نعرے لگنا شروع ہوئے. ابا گئے اور وہاں مائک پر سب لوگ اس سے پہلے جو تھے وہ بولتے تھے میں یہ بول رہا ہوں، میرا نام یہ ہے، یا کوئی دوسرا انٹروڈیوس کراتا تھا، ان کی بات سن لیجئے. ابا نے بس، ہمیں ابھی یہ طرز یاد ہے، اور تمام جتنے لوگ جو ہماری ایج کے ہوں گے یا ہم سے تھوڑا چھوٹے بھی ہوں گے یا بڑے ہوں گے ان کو معلوم ہوگا. ایک دم سے مائک پر آواز آئی، پڑھی ہوئی آواز تھی اس لیے کہ اشرا پورا پڑھا تھا انہوں نے، حضرات. ابھی حضرات کا سننا تھا کہ پورا پن ڈراپ سائلنس یہاں سے لے کر وہاں تک، سب لوگ خاموش ہو گئے. اور پھر انہوں نے کہنا شروع کیا، حضرات آپ کو علم ہے کہ میں زیادہ تر علی گڑھ میں رہتا ہوں. اس زمانے میں علی گڑھ میں وہ پڑھاتے تھے، اور وہاں پر ڈین فیکلٹی آف تھیولوجی میں ڈین تھے وہ. اور میں علی گڑھ میں زیادہ رہتا ہوں، محرم میں آتا ہوں. اور بہرحال یہ ایک ایسا موقع ہے کہ آپ کا سب کا دل رندھا ہوا ہے، آپ سب چاہتے ہیں کہ جائیں، لیکن اب حکومت سے ایک وعدہ ہو گیا ہے، ایگریمنٹ ہو گیا ہے، تو آپ کو امام حسین کا واسطہ، اگر آپ میری بات مان لیں گے تو بہت کرم ہوگا. اب یہ کہنا تھا کہ سب لوگ خاموش ہو گئے، نعرے حیدری ہوئے، اور یہ کہ مجمع جو تھا وہاں سے خود بخود واپس آنا شروع ہوا. اور جو معاہدہ تھا 25 کے جتھوں کے، شاید 4 جتھے یا 5 جتھے جانا تھا، وہ اتنے جتھے گئے، اور بہت ہی سکون کے ساتھ وہ رات گزر گئی، اور بالکل نارمل حالات ہو گئے. تو آپ یہ صرف ہمارا مقصد یہ بتانا تھا کہ اتنی محبت کرتے تھے لوگ ابا سے کہ ان کو نہ اپنا نام بتانا پڑا، نہ ان کو زیادہ کہنا پڑا. 2-3 جملے انہوں نے بس کہے اور لوگ مجمع تتر بتر ہو گیا، اور بہت ہی سکون سے وہ عزاداری کے جلوس جو تھے دوسرے نکلنا شروع ہو گئے. اور اس کے بعد حالات تو ظاہر ہے کہ چونکہ آپس میں جھگڑا فساد تو نہیں ہوتا تھا، لیکن پھر بھی بہت زیادہ ٹینشن رہتا تھا. اور 3 سال اور گزر گئے. اس کے بعد 74 کے بعد 77 میں ایک بہت بڑا جھگڑا ہوا، اور اس کے بعد اس جھگڑے کے بعد سے تقریباً 21 سال تک جلوس شیعوں کے بند رہے. تو وہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم آپ کو 1977 میں جو 21 رمضان کا جلوس نکلا تھا اس کے بارے میں کچھ بیان کریں گے. اور اس کے بعد کے حالات تو لمبے کہانیاں ہوں گی اس کی، اس لے کے 20 سال تک احتجاجات ہوئے ہیں، اور کس طرح سے ہوئے، کیسے ہوئے، کیا کیا سازشیں ہوئیں، وہ سب آپ کو عرض کریں گے.
امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. خدا حافظ.